व्यूज मैं खुरम गेल और मैं लेटेस्ट अपडेट के साथ आज की सबसे बड़ी खबर ये है कि पीएसएल हो रहा है लाहौर मुल्तान में और खान साहब जो हैं वो छक्के मारे हैं जेल में। आज का सबसे बड़ा सवाल ये था कि पीटीआई जो है वो इतना बड़ा मैंडेट लेके आई है तो वो हुकूमत कैसे बनाएगी। आप लोग ये सवाल कर रहे थे कि इस मैंडेट का क्या फ़ायदा अगर हुकूमत ही नहीं बना सकते। जितनी दिग्गज जो सियासी जमातें थी वो भी सवाल कर रही थी और वो ये मान रही थी कि जी ठीक है जी पीटीआई को इतना बड़ा मैंडेट मिला लेकिन वो पीटीआई का मैंडेट नहीं है, वो तो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स का मैंडेट है। तो इसका क्या फ़ायदा होगा, पीटीआई को हुकूमत नहीं बना सकती। तो जी खान साहब ने जेल में बैठ के मारा है छक्का, उन्होंने खब्बी दिखा के मारी है सज्जी। और उन्होंने जो है बैरिस्टर गौर जो थे उनको इंस्ट्रक्शन दी थी कि आप जो हैं जो हमारी जो पिछली हुकूमत में जो इत्तेहादी जमातें थी उनसे बात करें और उनको जो है वो कन्विंस करने की कोशिश करें कि वो इनके साथ इत्तेहाद करें पीटीआई के साथ और जम हो जाए। तो जमात इस्लामी जो पहली जमात थी जिनके साथ उन्होंने मुज़ाकरात किए थे वो हो गए नाकाम। तो बैरिस्टर गौहर ने जाके मुज़ाकरात किए सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के साथ और मजलिस वहाद मुस्लिमीन के साथ, वो हो गए हैं कामयाब। ऑफिशियली पीटीआई के इंडिपेंडेंट कैंडिडेट जीतने वाले वो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में जम हो रहे हैं और इसका बाज़ाब्ता प्रेस कॉन्फ्रेंस में ऐलान कर दिया गया। इस मूव का पीटीआई को होगा क्या फ़ायदा, तो नाज़रीन आए इसको डिटेल में डिस्कस करते हैं। इसका फ़ायदा ये होगा कि अब जो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स थे उनको एक मिल गई पार्टी, उनको मिल गया एक नाम। ठीक है जी, वो पीटीआई का नाम नहीं यूज़ कर रहे लेकिन वो एक जो है पाकिस्तान की रजिस्टर्ड जो सियासी जमात है वो बन गया उसका हिस्सा। तो अब उसका होगा क्या, जो जितनी भी जीतने वाली पार्टीज होती हैं नेशनल असम्बली में या आपकी प्रोविजनल असम्बलीज में, उनको जो है रिजर्व सीट्स जो होती हैं उसका आपको कोटा मिलता है अकॉर्डिंग टू जितनी आपने सीट्स जीती होती हैं। अब अगर आप रेशो देखी जाए पीटीआई के कैंडिडेट्स की कंपेयर टू अदर पार्टीज, तो पीटीआई जो है सबसे ज़्यादा सीट्स जीती है नेशनल असम्बली में और केपीके में तो उनकी वैसी 2/3 मेजॉरिटी है और पंजाब में भी काफ़ी उनके पास ज़्यादा सीट्स है। अगर धांधली ना होती तो वो उनके पास मेजॉरिटी होती। उनके पास सिंध में सीट्स भी हैं, बलूचिस्तान में सीट्स हैं। तो इन सब जितनी उनको सीट्स हैं उनके अकॉर्डिंग उनको मिलेंगी रिजर्व सीट्स जो लगभग ऑलमोस्ट 100 के अराउंड बनती हैं। तो 100 रिजर्व सीट्स और जो सुन्नत इत्तेहाद काउंसिल की जो सीट्स जीती हैं उनकी सीट्स मिला के कम से कम ये 100 सीटें बनती हैं जो पीटीआई को मिलने जा रही हैं और ये एक बड़ी कामयाबी है पीटीआई के लिए। अब बड़ा सवाल ये है, क्या इस मूव के बाद पीटीआई हुकूमत बना सकती है? आप मेरे कमेंट्स में बताइए कि आप क्या सोचते हैं, लेकिन अगर आप मेरे से पूछेंगे तो मुझे मुश्किल लगता है कि वो हुकूमत अभी भी बना सकें, बिकॉज़ जहाँ पे हुकूमतों के बनने टूटने के फैसले होते हैं वहाँ पे अभी तक जो है वो पीटीआई जो है वो अ, उनकी गुड बुक्स में नहीं है। तो ये तो मुश्किल है अभी भी, लेकिन हाँ, ये बात है कि अब जो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स हैं उनको एक पार्टी मिल गई है, वो अब उस पार्टी के साथ चल सकते हैं। बड़ा सवाल अब ये होगा कि क्या वो हुकूमत बनाने में कामयाब होते हैं, नहीं होते तो वो बैठेंगे अपोजिशन में। तो अगर इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स को बैठना था तो क्या ज़रूरत थी उनको किसी पार्टी की ज्वाइन करने की। तो उसका जवाब ये है कि अगर वो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स जो हैं वो किसी पार्टी में जम नहीं होते तो उनका जो है वो इलेक्शन कालअदम करार दिया जाता है और वहाँ पे री इलेक्शन होता है। तो लिहाजा उनकी मजबूरी थी किसी पार्टी में जाना। तो अब वो किसी पार्टी में जो है उनकी शमूलियत हो गई है। अब ये जो लोग कह रहे थे जी कि जो पीटीआई के इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स हैं वो उनका ज़मीर खरीद लिया जाएगा, वो किसी दूसरी और पार्टीज़ में चले जाएंगे, वो पीटीआई के नाम पे वो इलेक्शन जीतेंगे कहीं और चले जाएंगे, तो ऐसा तो कुछ नहीं हुआ। सिवाय एक दो लोटों के जितने भी मेजोरिटी जीतने वाले इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स हैं पीटीआई के वो सब जम हो गए हैं सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में। आप सब ने जो है कल परसों से ये वीडियो चल रही हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस चल रही हैं, आप सबको पता है कि मैं किस बारे में बात कर रहा हूँ। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ कमिश्नर रावलपिंडी की। मेरा उनसे ये सवाल है जी कि आपका जो ज़मीर है वो अब जाग रहा है इलेक्शन होने के बाद। आप तब कहाँ गए थे, आपका ज़मीर तब कहाँ गया था जब ये 50,000 वोट आप डलवा रहे थे। तो ये तो मुझे आप ज़रा बताएं कि आपको तब नींद बड़ी अच्छी आ रही थी और अब जो है ना आपको जो है वो आपकी नींदें हराम हो रही हैं और आप कह रहे हैं जी मुझे फांसी लगा दी जाए चौक में खड़े होके, और चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो हैं और चीफ जस्टिस साहब भी मेरे साथ मिले हुए हैं। पहले कहाँ गए थे व्यूअर्स? मुझे ये लगता है कि इनकी जो डोरे हैं ना पीछे से कोई और हिला रहा है और एक माहौल बनाया जा रहा है इलेक्शन को कलअदम करने का। अगर आप मेरी इस बात से एग्री नहीं करते तो मुझे कमेंट्स में बताइएगा, लेकिन मुझे ये लगता है कि ये इलेक्शन कलअदम करार देने की कोशिश है। ये होगा क्या, होगा ऐसे कि एक माहौल बनाया जा रहा है कि जी इलेक्शन जो है इसमें धांधली हुई है और किसी भी पार्टी को जो है क्लियर जो मैंडेट नहीं मिला, लिहाजा कोई भी पार्टी को मतलब नहीं बना सकती। और जैसे जो अदर मेजॉरिटी कंट्रीज़ में होता है कि अगर किसी पार्टी को क्लियर मैंडेट नहीं मिलता या कोई पार्टी हुकूमत नहीं बना सकती तो वहाँ पे री इलेक्शंस कराए जाते हैं। पाकिस्तान में ये कहा जाएगा जी कि पाकिस्तान एक गरीब मुल्क है, ये पाकिस्तान जो है वो अफोर्ड नहीं कर सकता दोबारा इलेक्शन सेम ईयर में, तो लिहाजा
جو صوبائی حکومتیں ہیں، جو جو پارٹی جیتی ہیں وہ بنا لیں، نون لیگ بنا لے پنجاب میں، سندھ میں پیپلز پارٹی بنا لے، اور کے پی کے میں بنا لے پی ٹی آئی، اور جو آپ کی جو فیڈرل گورنمنٹ ہے وہ جو ہے وہ جو آپ کے بیوروکریٹس ہیں اور جو آپ کی جو نگران حکومت ہے وہی چلائی جائے، 1-2 سال چلے اور اس کے بعد دیکھیں گے کیا ہوتا ہے۔ مجھے تو ایسا لگ رہا ہے اگر آپ کو کوئی، آپ کے پاس کوئی اور خبر ہے، تو اگر آپ کے پاس کوئی اور تھیوری اس کے بیہائنڈ ہے تو مجھے آپ کمنٹس میں بتائیے گا۔ اب اگلی بات یہ ہے کہ کمشنر راولپنڈی جو ہیں وہ تو الزام لگا رہے تھے چیف الیکشن کمشنر پہ، اور لگا رہے تھے نگران حکومت پہ، اور لگا رہے تھے موجودہ چیف جسٹس پہ۔ انہوں نے تو مسلم لیگ نون کا پریس کانفرنس میں کہیں ذکر ہی نہیں کیا۔ تو مسلم لیگ نون کے یہ جو ممبرز ہیں صبح سے شام آ کے کرتے ہیں پریس کانفرنسز، اور آ کے یہ ڈیفینڈ کرتے ہیں اس چیز کو، اور آ کے بولتے ہیں نہیں جی یہ تو جو راولپنڈی کمشنر تھے یہ پی ٹی آئی کے ساتھ روابط تھے، ان کے پی ٹی آئی کے ساتھ لنکس تھے، لہٰذا یہ تو ان کے لیے حق میں بیان دے رہے ہیں۔ یہ ایسا کیا ہوا کہ مسلم لیگ نون جو ہے اس کو ڈیفینڈ کرنا پڑا؟ الیکشن کمیشن نے تو ابھی تک سے کوئی جواب نہیں دیا۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ جو چیف جسٹس ہیں ہمارے قاضی فائز عیسیٰ صاحب، انہوں نے ضرور یوٹیوبر سے بات کی ہے، اور نارملی تو یہ جب ان سے کوئی صحافی بات کرے مین اسٹریم میڈیا میں تو یہ ایسے کرتے ہیں، جو جج ہے اس کے منہ پہ لگی ہوئی ہے زب، جو جج بولتا نہیں اس کا قلم بولتا ہے، تو انہوں نے یوٹیوبر سے اور جو ہیں جو ان سے بات کی ہے، اور ان کے سوالوں میں جواب دیا، اور اپنے جو الزامات ان پہ لگائے گئے ان کی تردید کی ہے۔ اب آتے ہیں اس سوال پہ کہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ اتنی پریشان کیوں ہے۔ اگر آپ نے میری پریویس ویڈیو دیکھی ہو تو میں نے آپ کو اس میں خبر دی تھی کہ جو پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ جو ہرے ہیں، جو فارم 45 پہ جیتے ہیں لیکن فارم 47 کو ہرا دیا گیا، وہ کینڈیڈیٹس نے جا کے لاہور ہائی کورٹ میں جا کے اس کو چیلنج کیا تھا۔ ہائی کورٹ نے آرڈر یہ دیا تھا کہ آپ پہلے الیکشن کمیشن میں جائیں، وہاں سے ایک باضابطہ فیصلہ لے کے آئیں، اور اگر آپ اس فیصلے سے جو ہے وہ سیٹسفائیڈ نہیں ہوں گے تو اب آپ لاہور ہائی کورٹ میں ہیں۔ میں آپ کو ایک خبر دیتا جا رہا ہوں، یہ ڈیولپنگ سٹوری ہے ابھی، کہ 13 سے 14 جو مسلم لیگ نون کی جیتی ہوئی سیٹیں ہیں ان پہ جو ہے ڈیسیجن جو ہے وہ ریورس ہونے جا رہا ہے۔ 13 سے 14 مسلم لیگ نون کی سیٹوں پہ ڈیسیجن ریورس ہونے جا رہا ہے، اور وہ سیٹیں ملے جا رہی ہیں واپس پی ٹی آئی کو۔ یہ ایک سب سے بڑی وجہ ہے، اور یہ ایک پریشانی تھی مسلم لیگ نون کا کہ اگر یہ جو ماحول بنایا جا رہا ہے اور راولپنڈی کمشنر جو ہیں وہ ثبوت لے کے آ رہے ہیں، پریس کانفرنس کر رہے ہیں، تو اگر یہ عدالت میں چلے گئے تو یہ جو ہے یہ رزلٹ ریورس ہو سکتا ہے، اور ان کے لیے ایک مشکل اور عائل ہو جائے گی حکومت بنانے میں۔ دوسری خبر میں آپ کو دیتا جاؤں کہ لاہور میں ایک پرائیویٹ پرنٹنگ پریس میں بیلٹ پیپر نیشنل اسمبلی کے میاں نواز شریف اور مریم نواز کے حلقوں کے کیوں پرنٹ ہو رہے ہیں؟ ایک سرکاری کاغذ جو ہے وہ سرکاری ادارے میں نہیں، ایک پرائیویٹ پرنٹنگ پریس میں کیوں پرنٹ ہو رہا ہے؟ مسلم لیگ نون، مریم اورنگزیب اور جتنی بھی ان کے دیگر جو پارٹی ممبرز ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں جی کہ ایک فیک نیوز ہے، لیکن اس کی جو را فوٹیج ہے وہ یوٹیوب پہ اور سارے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پہ اویلیبل ہے۔ تو اس میں وہ بیلٹ پیپر بھی دکھائے جا رہے ہیں، وہ پرنٹ پریس ہوتے جو بیلٹ پیپر بھی دکھائے جا رہے ہیں، وہ پرنٹنگ ہوتے بھی دکھائے جا رہے ہیں۔ تو اگر وہ پھر یہ ویڈیو کیسے فیک ہوگی؟ پہلی بات، اگر وہ ویڈیو فیک تھی تو ان کو تو مسلم لیگ نون کو کیا پڑی تھی کہ پریس کانفرنسز کر کے اور اس کو جو ہے وہ لائیو لائٹ دی جاتی اور اس کو ڈیفینڈ کرتے؟ اس میں کوئی نہ کوئی تو گڑبڑ ضرور ہے، اس میں کوئی نہ کوئی گڑبڑ تو ضرور ہے۔ الیکشن ہونے کے بعد یہ بیلٹ پیپر جو ہے ان کی پرنٹنگ کی کیا آن پڑی؟ کمیشن کو الیکشنز ہونے کے بعد یہ بیلٹ پیپر پرنٹنگ کی کیا آن پڑی؟ یہ تو ایسا ہی ہے کہ آپ پہلے جو الیکشن کا رزلٹ لکھ لیتے ہیں اور اس کے بعد اس کے مطابق جو ہیں آپ بیلٹ پیپرز پہ ٹپے لگاتے ہیں اور ڈال دیتے ہیں باکسز میں۔ اگر یہ بیلٹ جو ہیں یہ فیک بھی ہیں لیکن یہ ڈبوں میں بھرے جائیں گے، یہ عدالت میں پیش کیے جائیں گے۔ اگر یہ جو پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹس جو ہیں یہ چیلنج کرتے ہیں اور اگر وہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ حلقے کھولتا ہے تو یہ ڈبے کھول کے دکھا دیجیں گے جناب یہ دیکھ لیں جو فارم 47 کے اکارڈنگ رزلٹ ہے اس کے اکارڈنگ جو ہے ڈبوں میں آپ کو اتنے جو ہیں وہ آپ کو ووٹ ملیں گے۔ تو یہ میں آپ کو یہ سوال چھوڑے جا رہا ہوں کہ الیکشن کمیشن کو یا مسلم لیگ نون کو یا اسٹیبلشمنٹ کو یہ کیا آن پڑی تھی کہ الیکشن کے بعد پرائیویٹ پرنٹنگ پریس میں بیلٹ جو پیپرز ہیں ان کی پرنٹنگ کی جائے؟ آپ نے مجھے اس کا جو ہے جواب اپنے کامنٹس میں مجھے ضرور دینا ہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، انٹل دین اللہ حافظ۔